अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हमारे साथ हैं डॉक्टर आमिर हलीम। डॉक्टर आमिर हलीम ने रिसेंटली सितंबर का FCPS PART-1 एग्ज़ाम पास किया, साथ में ये फुल टाइम जॉब भी कर रहा था सेहत इंसाफ कार्ड में। तो आइए इनसे पूछते हैं कि FCPS PART-1 किस तरह पास करते हैं बीइंग अ फुल टाइम जॉबर। तो डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। थैंक यू डॉक्टर हसन। इसमें आपने इस तरह कर रहे हैं कि फॉर एग्जाम्पल हर बंदे का स्टडी शेड्यूल होता है, वट यू हैव टू डू। फॉर एग्जाम्पल अगर आपकी जॉब है 9 to 2, जस्ट कंटिन्यू फ्रॉम 9 to 2। ओके, यू शुड बी फुली कमिटेड टू योर जॉब। आपने फुल कमिटमेंट करनी है अपनी जॉब के साथ। उसके बाद आपके फॉर एग्जाम्पल लेट अब आप स्टडी ओवर में इंटर हो जाते हैं, तो आपने क्या करना है, आपने कुछ पैटर्न को फॉलो करना है। FCPS पार्ट फर्स्ट जो है ना, आई विल से इसमें थ्योरी एज वेल एज MCQs बहुत इम्पोर्टेंट। काम नहीं होता है, दोनों पढ़ने पड़ते हैं, दोनों पढ़ने पड़ेंगे। थ्योरी के लिए जो रिकमेंडेड बुक है, जो मैं रिकमेंड करता हूँ। अच्छा, सबसे पहले हम अपने व्यूवर्स को ये बताएंगे कि ये वीडियो जो है किसी बुक वाले ने स्पॉन्सर नहीं किया है। जिस बुक का नाम हम इसमें लेंगे, मतलब वो इनकी अपनी एक रिव्यू होती है, ये किसी बुक वाले ने इस वीडियो को स्पॉन्सर नहीं किया है। तो फॉर थ्योरी आपने इस तरह करना है कि आपने राबिया अली जो बुक है, जो उसकी लेटेस्ट एडिशन है, आई थिंक 5th या 6th एडिशन है, अच्छा। आपने लॉन्ग थ्योरी इस तरह करना है, जो ब्रदर एंड सिस्टर, कि आप लोगों ने राबिया अली की थ्योरी करनी है, स्पेशली अप्रैल के कैंडिडेट्स को कह रहा हूँ। अच्छा, तो ये अगर कोई बंदा मेडिसिन के लिए अप्लाई कर रहा है, गायनी के लिए अप्लाई कर रहा है, आप किस चीज़ के लिए अप्लाई कर रहे हैं, अच्छा, थ्योरी इज इम्पोर्टेंट फॉर एवरीथिंग। अच्छा, आपने अगर अप्रैल, आपने तकरीबन अगर आप दिसंबर से भी अभी आप स्टार्ट कर लेते हैं, लेट्स सपोज कल 7 तारीख है, आपने कल 7 तारीख से भी स्टार्ट ले लिया, तो आपने इस तरह करें, आपने दिसंबर पूरा महीना, जनवरी पूरा महीना, फरवरी पूरा महीना, इवन आप अगर मार्च के 15 तारीख तक भी आप इसी बुक को फॉलो करें अलॉन्ग विद थ्योरी, तो ये सबसे बेस्ट रिकमेंडेशन है। उसके बाद आप लोगों ने क्या करना है, आपने उसके बाद गोल्डन फाइल्स फॉलो करना है। जो मैं गोल्डन फाइल रिकमेंड करूँगा वो है रफ्यूला के गोल्डन फाइल्स, सही ना। आपने गोल्डन फाइल 0 to 8 हर एक गोल्डन फाइल और हर एक MCQs को फिर बड़े गौर से देखना है, और उसके साथ साइड बाय साइड नाइट टाइम आप तनवीर भी स्टार्ट से पढ़ लें, तो ये सबसे बेस्ट होगा। उसमें यह होगा कि आपकी थ्योरी पर भी कमांड आ जाएगी और MCQs पर भी कमांड होगा। मोस्ट इम्पॉर्टेंट कंसर्न जो लोग कहते रहते हैं, थ्योरी तो काफ़ी ज़्यादा है रबी अली में, लेकिन रबी अली की एक बात है कि उसने 4-5 बुक्स का निचोड़ निकाला है, मैं उसमें तकरीबन हर एक बुक है मेरे ख्याल में, और टाइम तो लगेगा फर्स्ट टाइम, लेकिन आप आपके जो जो 5 मार्क्स होते हैं ना, अमूमन ज़्यादातर लड़के लेते हैं 70% 69% का, जो 5 मार्क्स जो डिफेंस कर रहे होते हैं FCPS में, जिसमें ज़्यादातर लड़के रह जाते हैं, वो इस थ्योरी बेस्ड नहीं होता है। और बाकी अलॉन्ग विद टाइम आपके पास अगर फॉर एग्जाम्पल उसके अलावा जो कंट्रोवर्शियल फाइल्स है, कंट्रोवर्शियल में मैं आपको प्रेफर करूँगा कि आप खालिद इकबाल मरवत के फाइल, आई थिंक FCPS MSMD ग्रुप में होते हैं फाइल सेक्शन में, आप वहाँ पे चले जाए तो आपको, लेकिन आपने वो भी इस बुक को ख़त्म करने के बाद करना है, वो फाइल भी ओपन कर लें, तो आप लोगों के काफ़ी ज़्यादा चांसेस होंगे। अच्छा डॉक्टर साहब, ऐसे हो सकता है कि बंदा सिर्फ राबिया अली पढ़े, बाकी इसके अलावा तनवीर छोड़ दे, तो ऐसे पॉसिबल है कि तनवीर की जो थ्योरी है वो भी राबिया अली में फॉलो हो? ऑटोमेटिकली अगर आपने राबिया अली को फॉलो किया है तो तनवीर में भी वही चीज़ है तकरीबन, लेकिन तनवीर आपको और भी ईजी डायरेक्शन दे रहा है, क्योंकि MCQs को हल करने के कुछ डायरेक्शन, मतलब आपका मतलब है कि तनवीर आपको पॉलिश करता है उसमें जो है, फॉर एग्जांपल अगर एक पॉइंट है जो बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग है, जिस तरह लियो को ब्लैक किया के जो ओरल लीजन है, तो उसमें वो आपके सारे पॉइंट्स क्लियर कर रहे हैं। राबिया अली में जनरली दिए हुए हैं और तनवीर में आपको सारे पॉइंट्स क्लियर करके दे देता है कि किस तरह मोस्ट कॉमन कौन सा है, मोस्ट डेंजरस कौन सा है, ये सारे आपके क्लियर कर लेते हैं। मोस्ट कॉमन या मोस्ट डेंजरस वाली आजकल बात नहीं रह गई, क्योंकि आजकल जो मेरे ख्याल में पेपर बन रहे हैं ना, उनका पूल पैटर्न चेंज हो गया है, पूल पैटर्न चेंज हो गया, पुराने भी फॉलो होते हैं, ज़्यादातर नए MCQs भी आ रहे हैं, बस नए MCQs के लिए आप लोगों को थ्योरी करनी ही करनी पड़ेगी हर हाल में। और अभी अभी की थ्योरी का ये फायदा है कि आपको लाइफ और भी एग्जाम
تقریباً کافی ہیلپ فل ہو گیا اور یہ کافی بک ہو گیا. فار ایگزامپل اگر آپ لے لیں آپ انٹری کر رہے ہیں ٹوریکس کا تو اس نے صرف بی آر ایس کو فالو نہیں کیا ہے, بی آر ایس انٹری یا لیٹس پرسنل انٹری نہیں فالو کیا, اس نے لانگ بک بھی فالو کیے ہوئے ہیں. وہی لانگ بک آپ فرسٹ ٹائم تھوڑا ٹائم لگے گا, آپ کو پریشانی ہوگی, لیکن جو مین کنسرن ہے انٹری تھوڑا ٹائم بھی لے گا, شاید ڈیڑھ مہینے تک لے لیں انٹری, لیکن اس کے بعد آپ آٹومیٹیکلی آپ پہلے دن 3 پیجز پڑھیں گے, پھر دوسرے دن آپ 4-5 پیجز تک پہنچ جائیں گے, اور میکسیمم آپ دن میں 3-4 پیجز ہی کریں گے ڈیوری کے, اور باقی تو مطلب جو جاب والا بندہ وہ جاب کر رہا ہو. ہاں جاب والے بندے کے لیے میں ریکمینڈ کروں گا, اگر وہ جاب والے بندے ہیں اگر وہ فروری میں اپیئر ہو رہے ہیں تو بیسٹ ہے کہ وہ فروری کو اسکپ کر لیں اور وہ اپریل میں کر لیں. اچھا, اور کچھ لوگ جو ہیں جو یو ایس سی میں اسٹیپ 1 کا فرسٹ ایڈ ہے اس کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ یہ پڑھیں, کچھ لوگ اس طرح کہتے ہیں, تو اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ یہ ایک میں ڈفرینٹ پر آپ کو بول دوں, ایون فرسٹ ایڈ از ہیلپ فل, صحیح ہے نا, آپ کو سم ایکسٹینٹ کا, لیکن جو موسٹ امپورٹنٹ کنسرن ہے جو جو سی پی ایس پی کے جو ایگزام ہوتے ہیں اس کی اپنی اورینٹیڈ جو ہے آپ نے اس کو فالو کرنا. جی حسن صاحب کیا کہہ رہے ہیں فرسٹ ایڈ کے بارے میں؟ کہہ رہے تھے کہ کچھ لوگ یو ایس ایم اسٹیپ 1 کا فرسٹ ایڈ کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ ضرور پڑھنا چاہیے. ایک آپ سمپل ایک بات سمجھ لیں, اگر آپ ایم آر سی پی دے رہے ہیں تو اس کے لیے پاس میڈیسن بکس ہیں, ایک ریکمینڈیڈ بکس ہیں, ایف سی پی ایس کے لیے ربیع علی والی بک ہے, سید اور گولڈن فائلس ہیں, اور جو میں مینشن کر رہے ہیں اسے سمجھ جائیں گے. اگر آپ یو ایس ایم دے رہے ہیں تو آپ ڈیفینیٹلی آپ فرسٹ ایڈ فالو کریں گے, ایم ٹی بی فالو کریں گے, اور اس کے ریکمینڈیڈ بکس فالو کریں گے, کیونکہ جب آپ اپنے پیٹرنس ہیں پاتے آپ اپنا چینج کریں گے تو اٹ ول بی ڈیفیکلٹ فار یو. مطلب وہ بھی ایک اسٹینڈرڈ بک ہے, ٹھیک ہے, لیکن آپ جس کنٹری کا ایگزام دے رہے ہیں اس کنٹری کے لیے الگ سے بک لکھے ہوتے ہیں, جس طرح ایف سی پی ایس پارٹ 1 ہے اس کے لیے رابعہ علی اور دوسرے جو بکس ہیں گولڈن فائلز وغیرہ, تو ان کتابوں نے پارٹ 1 کو ٹارگیٹ کیا ہوا ہے, فرسٹ ایڈ نے یو ایس ایم ایل ای کو ٹارگیٹ کیا ہوا ہے, تو یہ ڈفرینس ہے تھوڑا. اچھا, اور ساتھ میں جو لوگ جاب کرتے ہیں ان کے لیے آپ کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ جاب کے لیے تو سمپل میں نے شیڈول دے دیا کہ رابعہ علی کو فالو کریں, الگ ود انسٹیٹیوٹ, خیر مارچ تک فالو کریں, 15 مارچ تک فالو کر لیں, پورے مارچ فالو کریں, آپ کے پاس پھر بھی 22 دن رہ جائیں گے, اس میں آپ گولڈن فائلس کر لیں آرام سے تو آپ کے کافی چانسز ہوں گے. اچھا, اور جو لوگ فیبرری اٹیمپٹ کے لیے اپیئر ہونا چاہتے ہیں اور ساتھ میں جاب بھی کر رہے ہیں ان کے لیے کیا ایڈوائس ہے؟ فیبرری اٹیمپٹ کے لیے آئی ول ریکمینڈ کہ آپ لوگوں نے جو گولڈن فائلس ہیں آپ گولڈن فائلس کو فالو کریں, اور گولڈن فائلس فالو کریں, اور ساتھ میں اور ایگزام کے لاسٹ 3 دن پہلے بیسٹ ہوگا کہ آپ لوگ اپنے جو آپ جس اسپیشلٹی میں آپ ایگزام دے رہے ہیں تو اس اسپیشلٹی کو پیپر فالو کر لیں تو وہ زیادہ بیسٹ ہوگا, کیونکہ زیادہ تر پیپر اسی کے ارد گرد ہی گھوم کر رہتا ہے. اچھا, اور ڈاکٹر صاحب یہ ایف سی پی ایس پارٹ 1 ایگزام ایسا ہے جس میں 4th-5th اٹیمپٹ میں پاس کرتے ہیں, اور کچھ ایسے بندے ہوتے ہیں جس کو ہم بینک بینچرس کہتے ہیں, مطلب نالائق تو نہیں کہتے ہیں, چلو نالائق کا لفظ تو غلط ہے, لیکن بیک بینچرس جو ہیں وہ فرسٹ اٹیمپٹ میں کلیئر کر لیتے ہیں, تو اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں کہ یہ کیوں اس طرح کا ہے پارٹ 1 میں؟ اس میں میرے خیال میں مایوس ہوئی کوئی بات ہی نہیں ہونی چاہیے, جو بندہ قابل ہوگا, صحیح ہے نا, ایف سی پی ایس پارٹ 1 قبولیت کے اعتبار سے نہیں ہے, لگ کے اعتبار سے کافی ہے, مطلب یہ پاکستان کرکٹ ٹیم کی اطلاع ایک انپریڈکٹیبل ایگزام ہے. ہاں, پاکستان جیسا پاکستان کرکٹ ٹیم ہوتی ہے کبھی کبھار 350 بھی کر دیتی ہے, کبھی ایک کمزور ٹیم کے خلاف 100 پہ بھی آؤٹ ہو جاتی ہے, تو لیکن اگر آپ لوگوں نے نوٹ کیا ہو تو ایچ ڈی ایس کے جتنے بھی لڑکے ہوتے ہیں نا جو رے بھی لیتے ہیں ان کے 65-70 کے درمیان میں ہی اسکور ہوتا ہے, جو 5% ڈفرینس بنا رہا ہے نا وہ تھیوری ہے, اور تھیوری میں ریکمینڈ کروں گا آپ رابعہ علی کی بک والی تھیوری کر لیں. اس کے علاوہ ہاں جو مائنر سبجیکٹ ہیں جن میں تھیوری نہیں ہے تو اس میں میں پریفر کروں گا رفیع اللہ اطر ہے, اس کی بک ہے فاسٹ ایڈ کے نام سے, اس میں جو مائنر سبجیکٹ ہے اگر آپ لوگ وہاں سے تھیوری کر لیں تو اٹ ول بی گڈ فار یو. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ.